अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम एक दफ़ा फिर सबक नंबर 13 किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों के बंद की तशरीह करने के लिए अपनी पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। लेक्चर 26B है कि इस नज़म में शायर अपने नौजवान नस्ल को कोशिश और जिद्दोजहद मेहनत के साथ ज़िंदगी बसर करने की तरगीब दे रहे हैं। बंद नंबर 3 जिसकी आज आपने तशरीह समझनी है और फिर अपने अल्फाज में उस तशरीह को आपने लिखना है। ये माना कि मुश्किल बहुत है सबक, बुरा है मगर इस्तराब और कल्क। दोबारा पढ़ो फिर पढ़ो हर वरक, पढ़े जाओ जब तक है बाकी रमक। किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। दूसरे मिसरे में है इस्तराब, बेचैनी, परेशानी, कल्क, अफसोस, दुख, वर्क, सफ़ा, रमक, थोड़ी सी जान, आखिरी सांस। कि शायर इस बंद में नौजवान नस्ल को, अपने नौजवानों को कोशिश और मेहनत की अज़मत बताते हुए कहते हैं कि बेशक सीखना समझना एक मुश्किल काम है और मैं ये मानता हूँ, तस्लीम करता हूँ कि तुम्हें अपना सबक शुरू में मुश्किल लगेगा, लेकिन जैसे जैसे इंसान सीखने की जुस्तजू करता है इसके लिए मुश्किल सबक आसान हो जाता है और एक वक्त आता है कि वो अपनी इस मुश्किल पर काबू पा लेता है, अपने इस सबक पर अबूर हासिल कर लेता है। आने वाले बुरे वक्त की शर्मिंदगी से बचने के लिए बेहतर है कि कोशिश करो। जब तक तुम्हारे अंदर हिम्मत है, हौसला है और लगन है, पढ़ो और पढ़ते रहो। सबक से जी चुराना, बेचैनी का इजहार करना और परेशान होना मुनासिब नहीं। अगर तुम्हें सबक मुश्किल लग रहा है तो तुम्हें चाहिए कि एक बार सबक पढ़ने की बजाय इसे बार बार पढ़ो और इस तरह जब तुम बार बार उस सबक को पढ़ोगे तो वो तुम्हें तुम्हारे हाफ़ज़े में महफूज हो जाएगा। और अगर इसके बावजूद भी तुम्हें सबक याद ना हो रहा हो तो अपनी आखिरी सांस तक, यानी कि जब तक तुम्हारे अंदर दम है, जब तक तुम्हारे अंदर सांस है, तुम कोशिश करते रहो, इल्म हासिल करते रहो। एक ना एक दिन तुम कामयाब हो जाओगे। इसलिए मेरे बच्चों, मेरे दोस्तों, मेरे तालिब इल्मों, कोशिश को जारी रखो क्योंकि अल्लाह ताला भी किसी की कोशिश को रायगा नहीं जाने देता। बंद नंबर 4, अगर ताक में तुमने रख दी किताब तो क्या दोगे कल इम्तहान में जवाब। ना पढ़ने से बेहतर है पढ़ना जनाब, कि हो जाओगे एक दिन कामयाब। किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। ताक, अलमारी। इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो है ताक, अलमारी, कामयाब होना, मकसद हासिल कर लेना। कि शायर इस बंद में बच्चों से मुखातिब होकर कहते हैं कि अगर तुमने सबक को मुश्किल समझकर, सबक को मुश्किल जानकर अपनी किताब को उठाकर अलमारी में रख दिया, एक तरफ रख दिया, तो कल जब तुम्हारे इम्तहान होंगे तो तुम इम्तहान में क्या जवाब दोगे। क्योंकि ज़ाहिर है कि किताब बंद कर देने के बाद तुम्हें नहीं पता कि तुमने अपनी किताब में क्या याद करना था और क्या याद नहीं किया। इसका मतलब है कि किताब बंद कर देने के बाद कामयाबी के इम्कान ना होने के बराबर रह जाते हैं।
اس لیے نہ پڑھنے سے بہتر ہے کہ تھوڑا سا پڑھ لیا جائے، تیاری کر لی جائے۔ اگر تم پڑھو گے، خوب محنت کرو گے، اپنا سبق یاد کرو گے، کوشش کرو گے، ہمت دکھاؤ گے، تو ایک دن تمہیں وہ مشکل سبق یاد ہو جائے گا، اور جب تمہیں وہ سبق یاد ہو جائے گا اور پھر جب تم امتحان دو گے تو تم یقیناً کامیابی حاصل کرو گے۔ اور اگر تم دل لگا کر نہیں پڑھو گے، محنت نہیں کرو گے، تو پھر کامیابی کی امید رکھنا بیکار ہے۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے بچوں، اگر تم آگے بڑھنا چاہتے ہو، کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہو، تو محنت کرو۔ محنت، کوشش اور ہمت سے تم ایک دن ضرور کامیابی حاصل کر لو گے اور اپنی منزل مقصود پر پہنچ جاؤ گے۔ بند نمبر 5، جو بازی میں سبقت نہ لے جاؤ تم، خبردار ہرگز نہ گھبراؤ تم، نہ ٹھٹکو نہ جھجکو نہ پچھتاؤ تم، ذرا صبر کو کام فرماؤ تم، کیے جاؤ کوشش میرے دوستوں۔ بازی، کھیل، سبقت، برتری لے جانا، آگے بڑھ جانا۔ خبردار، ہوشیار رہو، باز رہو۔ ٹھٹکو، ٹھٹکنا، چلتے چلتے ڈر کے رک جانا۔ جھجکو، ڈرنا، وہم کرنا۔ پچھتانا، شرمندہ ہونا، افسوس کرنا۔ شاعر اس آخری بند میں محنت کی عظمت اور مسلسل کوشش کا سبق دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر تم کسی کھیل میں آگے نہ بڑھ سکو، جیت تمہارا مقدر نہ بن سکے، اور تم اس کھیل کو اس کھیل میں نہ کامیابی حاصل کر سکو، برتری نہ لے کے جا سکو، تو خبردار، بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کسی بھی منزل پر پہنچنے کے لیے شروع میں ہمیشہ مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور کامیابی کا پہلا زینہ ہی ناکامی ہے۔ اس لیے ہمت نہ ہارو، بلکہ صبر اور حوصلے سے کام لو۔ نہ ہی تمہیں ڈر اور خوف کے مارے رک جانا ہے، نہ ہی تمہیں شرمانا ہے، اور نہ ہی تمہیں شرمندہ ہونا ہے۔ دل میں کسی بھی قسم کا افسوس، شرمندگی کو جگہ نہیں دینی، بلکہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے تھوڑا سا صبر کرو، تھوڑی سی ہمت دکھاؤ، کوشش کرو، اس لیے کہ ہر ناکامی کے بعد ہمیشہ کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ میرے دوستوں، مسلسل کوشش کیے جاؤ، ہمت نہ ہارو۔ اگر تم ہمت سے کام لوگے اور محنت کرتے رہو گے تو ایک دن کامیابی تمہارے قدم چومے گی اور تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اس لیے میری یہ نصیحت یاد رکھو کہ لگاتار کوشش کرتے رہو، حوصلہ نہ ہارو اور محنت کرتے رہو۔ اسی طرح ایک دن تم اپنی ہمت اور طاقت سے اپنی منزل تک پہنچ جاؤ گے۔ یہ تھی آج کی آپ کی تمام بند کی تشریحات۔ مشکل الفاظ میں نے آپ کو بتا دیے، آپ نے پہلے مشکل الفاظ کو لکھنا ہے جتنے ان 3 بند میں آپ کو بتائے گئے، اور پھر آپ نے تشریح کو سمجھ کر اور جس طرح بتایا گیا ہے اسی طرح آپ نے اپنی کاپیوں پر تحریر کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھنا ہے۔ خدا حافظ، شکریہ۔